19 पर तैनात कर दिया गया है। तो डेपुटेशन पर आए डीएसपी अब्दुर्रहमान आसिम को डायरेक्टर एंटी करप्शन बहावलपुर तैनात किया गया और उसके बाद इस मामले पर जो कि ये सारा मामला डीजी एंटी करप्शन वालों ने जो किया है, हालांकि ऐसे कानून में इस तरह की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं। जैसे कि हमारे साथ जो वकील मौजूद थे शहबाज, उन्होंने भी बड़ा तफसीलन से हमें इस मामला के बारे में बताया कि किस तरह एक गैप फिल करने के लिए उन्होंने इस तरह के 17 ग्रेड के अफसर को 19 ग्रेड पे तैनात कर दिया गया और बाद में लेम एक्सक्यूजेस दिए जाते हैं कि गैप फिल करने के लिए इस तरह के ये तैनातियां करते हैं, लेकिन उसके लिए बहुत से डिजर्विंग लोग भी मौजूद होते हैं, लेकिन उनको इग्नोर किया जाता है। और ये सब जो मामलात हैं एकदम से ये जो जंप करते हैं 17 से 19 ग्रेड पे तैनात कर दिया जाता है। बहुत से जो जूनियर होते हैं उनको सीनियर बना दिया जाता है, लेकिन इस पे उनके जैसे कि वकील शहबाज बता रहे थे कि जब शाबाश के लिए या फिर इलीगल अपने काम करवाने के लिए इस तरह के मामलात किए जाते हैं, लेकिन के खिलाफ बहुत दफ़ा जब कोई अफसर चैलेंज करता है इस तरह के केसेस को तो बाज़ दफ़ा इनकी सुनवाई हो जाती है, लेकिन बहुत से मुलाजमीन ऐसे हैं जो चुप करके बैठ जाते हैं, लेकिन इस पर कोई चैलेंज नहीं करते। इस तरह के फिर मामला दिन ब दिन बढ़ते चले जाते हैं। और इसी तरह ये जो मामला है डीजी एंटी करप्शन वालों का, और जो जिसने ग्रेड 17 के डीएसपी को ग्रेड 19 पर तैनात कर दिया गया था और डेपुटेशन पर आए डीएसपी अब्दुर्रहमान आसिम को डायरेक्टर एंटी करप्शन बहावलपुर तैनात किया गया था। तो इस मामले पर हम बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर मियां एजाज शरीफ, उनसे भी मजीद जानते हैं। जी सर, बताइएगा क्या मामला है ये? जी, सूरत हाल ये है कि डीजी एंटी करप्शन सुहेल जफर चट्टा साहब, इन्होंने अपने ख़ास बंदों को नवाजने के लिए ग्रेड 17 के डीएसपी को अब 19वें स्केल के ऑर्डर जारी कर दिए हैं, ठीक है, जो कि टोटल गैर कानूनी है। इसके मुतल्लक सुप्रीम कोर्ट भी जजमेंट दे चुकी है, हाई कोर्ट भी जजमेंट दे चुकी है, और जो इनका डिपार्टमेंट है SGAD, ठीक है, वो भी लेटर लिख चुका है। लेकिन यहाँ सिर्फ ये देखा जाता है कि ये सर कौन करेगा, और जिस बंदे को छोटे स्केल वाले को बड़ी सीट दे दी जाएगी सिर्फ वही ये सर करेगा। और 11 मई को जब इन्होंने ये ऑर्डर किए तो उन्होंने जाके ज्वाइनिंग दी। इसी वजह से बेशुमार जो एंटी करप्शन के मुलाजमीन हैं उनकी हक तलफी हुई। ठीक है जी। अच्छा एजाज, ये बताएं कि डीजी एंटी करप्शन ने ये ऑर्डर कब जारी किए थे? जी, डीजी एंटी करप्शन ने ये 11 मई 2024 को अदालती अहकामात को नज़रअंदाज करते हुए ये ऑर्डर जारी किए। ठीक है, तो ये बता दें कि इस तरह की तैनातियों पर अदालत ने OPS के मुतालिक कब हुक्म जारी किया था? जी, 2021 में एक पिटीशन दायर हुई थी 639000। ठीक है, उसमें वाज़ेह तौर पे जजमेंट दी गई है कि किसी भी किस्म के OPS मुलाजमीन को हायर सीट पे ना लगाया जाए। ठीक है, जैसे अब लगाया गया है 17वें को 19वें पे। ठीक है, ये टोटल गैर कानूनी है। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और SGAD हर तरफ से ये रिटर्न में ऑर्डर जारी हैं, लेकिन उसके बावजूद जिस अदारे ने एहतसाब करना है वही ऐसी गलतियां करेगा तो फिर एहतसाब कौन करेगा? बिल्कुल, ये बात ठीक है। अच्छा एजाज शरीफ, ये बताइएगा कि छोटे मुलाजमीन को क्यों आला ओहदे पर गैर कानूनी तौर पर तैनात किया जाता है? इसमें दो वजूहात हैं। एक तो जो इनके खास लोग होते हैं उनको नवाजना होता है, और दूसरा जब छोटे मुलाजमीन को बड़ी सीट दी जाएगी तो फिर उनके हर जायज़ नाजायज़ काम करेंगे, और उनको पता है कि अगर इनकार करेंगे तो हमारे ये जो ऐश मिल रही है, मौज लगी हुई है, वो ख़त्म हो जाएगी। बिल्कुल। तो इनके खिलाफ क्यों अभी तक कोई हिकमत अमली नहीं अपनाई जाती, हालांकि हर डिपार्टमेंट में, हर इदारे में ये चीज़ें हो रही हैं? आप अंदाज़ा ये लगा लें कि जिन्होंने एहतसाब करना है डीजी एंटी करप्शन ने, अगर वही ये कुछ करेंगे तो कौन इनका एहतसाब करेगा? बिल्कुल। मेरा नहीं ख्याल कि डीजी एंटी करप्शन की इस गैर कानूनी अहकामात पर कोई हुकूमत या CM या PM को कार्रवाई करके इसको हटाएं, क्योंकि ये तो पहले पसंदीदा अफसरान में थे, इसलिए इनको डीजी एंटी करप्शन लगाया गया है। बिल्कुल। अच्छा एजाज शरीफ, ये बताएं कि किसी ने इस गैर कानूनी ऑर्डर के खिलाफ अदालत से रजू किया है और अदालत में क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है? जी, बहावलपुर के खान गुलाम रसूल खान हैं, सीनियर सिटीज़न हैं, उन्होंने इस ऑर्डर को चैलेंज किया है उधर लाहौर हाई कोर्ट में। ठीक है, अब देखते हैं कि क्या होता है।
لیکن امید تو بڑی ہے کہ عدالتوں میں سنوائی ہو جاتی ہے، لیکن یہ الگ بات ہے کہ جو احتسابی ادارے ہیں جنہوں نے احتساب کرنا ہے وہی اس قسم کی بدعنوانیاں کر رہے ہیں۔ جب وہی ملازمین کی حق تلفی کریں گے صرف اس لیے کہ صرف یس سر کی آواز آئے، تو پھر باقی محکموں میں کیا ہوگا؟ بالکل۔ اچھا اعجاز صاحب، آپ کی نظر میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس طرح کے جو غیر قانونی طریقے سے تعیناتیاں کی جاتی ہیں ان کو روکنے کے لیے، جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈی جی اینٹی کرپشن والے خود اگر ایسے کام کریں گے تو کسی اعلیٰ حکام کی کیا مجال کہ ان کو روکیں؟ ان کے تو بالکل پہلے سے یہ فیوریٹ پرسنالٹیز ہوتی ہیں، افسر ہوتے ہیں، تو یہ سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ آخر اس کو کبھی تو روکنا چاہیے، اس کو ایٹ لیسٹ ختم نہیں تو اس کو کم تو کیا جا سکتا ہے ان معاملات کو۔ جی، آپ نے بہت اچھے پوائنٹ کی طرف توجہ دلائی ہے۔ جب تک عدالتیں ان کے خلاف متعلقہ حرکت کرنے والے آفیسرز کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے کہ آپ نے یہ اختیارات سے تجاوز کیا، اس وقت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ اب عدالتوں کو بھی چاہیے متعلقہ ڈی جی کے خلاف کارروائی کرے، سی ایم کو بھی، پی ایم کو بھی، اور جتنے بھی ہمارے احتسابی ادارے ہیں سب کو اس کو اچھے طریقے سے نظر میں رکھنا چاہیے کہ کہاں وائلیشن ہو رہی ہے۔ بالکل، جیسے کہ آپ نے عدالتوں کی بات کی ہے اعجاز صاحب، تو اگر دیکھا جائے تو ہماری آج کل جو حکمران ہیں اور وہ بھی عدالتوں سے کچھ خاص خوش نہیں ہیں، وہ بھی بڑے شکایات کا انبار لگاتے ہیں۔ جب ان کے حق میں فیصلے نہیں کیے جاتے تو ان کو بھی اعتراضات ہوتے ہیں، تو پھر ہم کیسے اس چیز پہ امید لگا سکتے ہیں کہ عدالتوں سے رجوع کر کے ان معاملات کو کم کر سکتے ہیں؟ موجودہ حکومت کی تو پوزیشن یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو انجوائے کروانے کے لیے ہر قسم کے غیر قانونی ہتھ کنڈے اپنانے ہوتے ہیں، لیکن جب کوئی ایماندار جج ان کے خلاف کارروائی کرتا ہے تو پھر آ کے کبھی پریس کانفرنس ہو جاتی ہے، کبھی سوشل میڈیا کے ذریعے ایماندار اور محنتی ججز کے خلاف ایک پروپیگنڈا شروع کر دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے اعجاز شریف، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلاً ہمیں آگاہ کیا اس معاملے کے بارے میں۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے اس ایشوز پہ بات کی ڈی جی اینٹی کرپشن نے، جو کہ عدالتی احکامات کی دھجیاں اڑا دی ہیں، جیسے کہ 17 گریڈ کے ڈی ایس پی کو گریڈ 19 پر تعینات کر دیا گیا، اور ڈیپوٹیشن آنے پر آئی ڈی ایس پی جو عبدالرحمان عاصم کو ڈائریکٹر اینٹی کرپشن بہاولپور تعینات کیا گیا۔ اور سپریم کورٹ کی جانب سے ناظرین واضح احکامات بھی ہیں، کسی بھی چھوٹے اسکیل کے افسر کو بڑے اسکیل پر تعینات نہیں کیا جا سکتا، مگر محکمہ ایس این ڈی اے جی کی جانب سے بھی ایسی پریکٹس سے منع کیا گیا تھا، لیکن اس طرح کی خلاف ورزیوں کے باوجود چھوٹے اسکیل کے افسر کو بڑے اسکیل پر تعینات کیا گیا۔ اور اس کی جو مین وجوہات، جیسے کہ ہمارے ساتھ ہمارے نمائندہ جو انویسٹیگیٹو رپورٹر موجود تھے، انہوں نے بھی تفصیل سے ہمیں آگاہ کیا کہ اس طرح کے جو معاملات تب پیش آتے ہیں جب کسی غیر قانونی کام کروانے ہو، کسی چھوٹے افسر کو بڑے اسکیل پہ تعینات کر کے پھر ان سے الیگل کام کروائے جاتے ہیں خوش اسلوبی کے لیے، تو اس طرح کے معاملات تب پیش آتے ہیں، ان کو روکنے کے لیے کسی بھی عدالتی احکامات پہ غور نہیں کیا جا رہا، نہ ان پہ عمل کیا جا رہا تھا۔ مزید تو اس پہ بات کریں گے اپنے پروگرام میں، جہاں پہ وقت ہوتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا۔